फिर मैं मिन्नत कर रहा हूँ हाथ एक बार ऊपर जरूर मारना उस आदमी का पास जा जितना देर करे मार मारना उतना है जितना शाम को मेरी जैना बर्दाश्त कर सके मुझे सकीना से शर्म आती है मैंने नहीं पढ़ा मैंने 34 किताबें इकट्ठी की अब्बास पे मैंने अपनी आंखों से पढ़ा है कसाई से अब्बासिया मैं गाड़ी में रख के ले आए अल्लामा कलवासी शिया कौम का सबसे बड़ा राइटर है उसकी किताब इस वक्त मैं अपनी गाड़ी में साथ लेके ले आया हूँ अल्लामा कलवासी फरमाते बनाए बाजुओं के अब्बास दीन से उतरा कुत्ते से मैंने ऐलान किया जिसने अली से बदला लेना हो अली का बेटा उतर गया आप जो नहीं कर सकता मातम न करे भाई उसके हाथ नहीं है ये सुनने की देर थी 10 लाख में मेरे के याद आ रहा याद आ रहा याद आ रहा ये सुनने के बाद अली का बेटा मर गया क्या तू जवान है कोई तुझे थप्पड़ मारे तो हाथ से रोकेगा ना मारने वाले मारे थे गाजी के हाथ ही नहीं थे तीर मारने तीर मारा मेरे वाले मेरा मारा पत्थर मारे पत्थर मारा खंजर वाले ने खंजर मारा सुनी भाई की मर्जी वो रोए न रोए जिसकी मां शिया है इस जुमले पे रोना ना आए तो दो रकात पढ़ के गाजी से माफी मांगना जब हुसैन अब्बास के रास्ते आए हैं ना इतना जख्मी था अब्बास 7 मरतबा कोशिश की हुसैन ने गाजी उठाऊ मजबूरी बन गई हुसैन हाथ लगाता गया अब्बास भी करता गया हुसैन हाथ लगाता गया अब्बास भी करता गया हुसैन हाथ मुझे गाजी के जरिए बड़े चल मैंने अपनी आंखों से पढ़ा है कल चल हो गया रहे बजर ना है कोई हाथ काट के ले गया कोई पांव काट के ले गया बड़ा अब्बास चलती रही तलवारे बड़ा अब्बास चलती रही तलवारे इसी जुमले
برامد ہوگا ختم ہوگی اور آخری جملہ تھا مولانا اپنی قبول فرمائے میں شکر یادی رانا آخری جملہ کہہ رہا ہوں اسی پہ اللہ پاک برامد ہوگا یا بر بکھرے ہوئے حسین جی بکھرے ہوئے عباس علا شاہ سمجھے نہیں تو کہتے ہیں دونوں بھائیوں نے کوئی بات نہیں کی بات کی ہے میں پڑھ لوں گا تو یہاں قیامت آ جائے گی چل میں پڑھ لیتا ہوں حسین عباس کی لاش میں آئے عباس کائنات کا پہلا اور آخری مقتول ہے جس کے پاس تڑپنے جتنا بدن بھی نہیں تھا حسین او میں صدقے جنہیں نہیں سمجھ آئی وہ باقی پڑھے تو آتوں کے لوگ آنے نہیں سمجھ آئی ان کی تو مجبوری ہے نا حسین عباس کی جی جی حسین عباس کی لاش پہ آئے کتنا زخمی تھا عباس مجھے نہیں پتا سرکار سلامت علی تدبیر آل اللہ مقامہ نبل اللہ مرکدہ نے جب عباس کے حال پہ مرثیہ لکھا نا تدبیر فرماتے ہیں کس منہ سے کوئی یا یہ تقریر نکالے ایک آنکھ سے شبیر نے دس دیر ایک آنکھ سے شبیر نے آخری جملہ مجاور آخری جملہ ایک آنکھ سے شبیر نے دس دیر نکالے پھٹی ہوئی مشک شدہ ہوا عالم لے کے حسین خیمے کے در پہ آ گیا جو بندہ قیامت تک ماتم کرنا چاہتا ہے آخر میں لوگ سو بلا آنے والا ہے میں جا رہا ہوں ماتم میں حسین کہہ کے زندگی میں پہلی بار آلیا بنت علی نے حسین کی آنکھوں میں آنکھ ڈال کے کہا سچی مچی نوکر سمجھ کے سو رہا ہے Oh,